इंशाल्लाह आप सब जन खैरियत और तंदुरुस्ती से होंगे। आज हमारा सीरतुन नबी का जो ये पहला सेशन है, ये पूरी सीरीज हम लोगों ने शुरू करी है और इंशाल्लाह वीकली इसे हम लेंगे। तो इंशाल्लाह शुरू करते हैं। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहबिबकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। प्यारी बहनों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह हम लोग सीरतुन नबी शुरू कर रहे हैं और इसके लिए हम एक खास किताब अर्रईकुल मख्तूम को रेफर करेंगे। लेकिन किताब शुरू करने से पहले मैं चाहती हूँ कि हम थोड़ा सा सीरा का सीरा क्यों पढ़ें, इसके बारे में हम जान लेते हैं। देखिए, सबसे पहले सीरा का मतलब क्या होता है। सीरा सारा यसीरू का मतलब होता है किसी रास्ते पर सफर करना। खास तौर पे ये बायोग्राफी के लिए इस्तेमाल होता है और बायोग्राफी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और किसी की जिंदगी के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं होता। सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के वाकयात और हालात पढ़ने को सीरा कहते हैं। इंशाल्लाह हम इस सफर पे रवाना हो रहे हैं, क्योंकि इसका मतलब ही सफर होता है, तो हम इस पर कदम ब कदम इंशाल्लाह चलेंगे। और इस किताब का इंतखाब करने की वजह यह है कि ये अपने टॉपिक पे बेहतरीन किताब है। इंशाल्लाह किताब का भी इंट्रोडक्शन मैं आपको दूंगी, लेकिन बाद में। पहले ये कि हम सीरत क्यों पढ़ें, इसे पढ़ना इतना जरूरी क्यों है और इसका इतना एहतमाम करने की क्यों जरूरत है। इसका पहला जवाब ये है कि इसका हुक्म अल्लाह सुब्हान व तआला ने दिया है। ये अल्लाह ने हम पर फर्ज किया है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात जानें, उसे पढ़ें, उस पर अमल करें। अल्लाह ताला कुरान में तकरीबन 50 बार इस बात का हुक्म देता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, लक़द काना लकुम लक़द काना लकुम लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में बेहतरीन मिसाल है, उस पर अमल करो। यानी कि इस पे सिर्फ इसे पढ़ना या जानना नहीं है, बल्कि इस पे अमल करना है। जैसे मैंने आपको बताया कि इस पे कदम ब कदम चलना है। जिस रास्ते पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले, हमें भी उसी रास्ते पे चलना है, बिल्कुल उसी तरह से जिंदगी गुजारनी है जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारी। फिर सीरत के बहुत से पहलू हैं जिन्हें जानना भी बहुत जरूरी है। सीरत इबादत के लिहाज से, सीरत मैनर्स और मॉरल के लिहाज से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे लीडर थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने रहम करने वाले और कितने मोहब्बत करने वाले थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक वालिद की हैसियत से कैसे थे, वो एक शौहर की हैसियत से कैसे थे, उनका अपने दोस्तों के साथ कैसा रखरखाव था, वो अपने पड़ोसियों के साथ किस तरह से मामलात करते थे। यानी कि हर एंगल से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को जानना जरूरी है। और फिर सबसे बड़ी बात कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और बासत का मकसद क्या था, ये जानना हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि अल्लाह सुब्हान व तआला चाहता है कि हम वैसी ही जिंदगी गुजारें जैसी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारी। अब एक और बात है कि अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही क्यों चुना। देखिए, अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि अगर हम चाहते तो फरिश्तों को भी नबी बनाकर भेज देते, क्योंकि फरिश्ते तो बहुत पाक है, लेकिन तुम्हारी ही जीन्स में से एक शख्स को नबी बनाया। अगर फरिश्तों को नबी बना दिया जाता तो तुम क्या करते, झुटला देते। तो अल्लाह ताला ने एक बाकायदा गोश्त पोस्ट का आदमी, जो हमारी तरह चलता फिरता था, जिसने शादियां भी की, जिसके बच्चे भी हुए, जो खाना भी खाता था, जो आराम भी करता था, जिसने हर जो शॉर्टकमिंग्स हमें हो सकती है वो सारी के सारी उसमें भी मौजूद थी। एक लिविंग एग्जाम्पल अल्लाह सुब्हान व तआला ने हमें दिया कि हम बाद में कोई एक्सक्यूज ना दे सकें कि हम ऐसा नहीं कर सकते थे। अल्लाह ताला ने बाकायदा हमारी ही जीन्स से एक शख्स को नबी बनाकर भेजा, और ये अल्लाह का हम पर सबसे बड़ा रहम और उसका इनाम है कि अल्लाह ने हमारे ऊपर इतनी रहमत की। सीरत एक ऐसी चीज है जो
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हमारे दिलों में मोहब्बत पैदा करती है। देखिए, मोहब्बत अगर हमारे दिलों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत नहीं होगी, तो फिर हम उनकी तरह अमल भी नहीं कर पाएँगे। हम अपने बच्चों को बहुत सारे उलूम सिखाते हैं, बहुत अच्छा एजुकेशनल एनवायरनमेंट देने की कोशिश करते हैं, हत्ता कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये किया भी। आज हमारे बच्चे बहुत कामयाब डॉक्टर, इंजीनियर वगैरह सब कुछ है, लेकिन क्या वो एक अच्छे मुसलमान हैं? क्या हम इस बात में कामयाब हो सके कि उनके दिलों में अल्लाह की और उसके रसूल की मोहब्बत पैदा कर सकें? क्या हम अपनी ज़िंदगी का जो आखिरी मकसद है, उसमें कामयाब हो पाए? देखिए, बहुत ज़्यादा सोचने की बात है कि हमने अपने बच्चों को सब कुछ सिखाया। क्या उन्हें दीन भी सिखाया? उन्हें अच्छा मुसलमान भी बनाया? और अच्छा मुसलमान के लिए उस अच्छा मुसलमान बनने के लिए ज़रूरी है कि हम अल्लाह के पसंदीदा बंदे बन जाएँ। और अल्लाह के सबसे पसंदीदा बंदे कौन हैं? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हमें अपने बच्चों को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और उनकी सीरत से रोशनास कराना चाहिए। अल्लाह ताला अब हमें पता चलेगा। सबसे पहले मैंने अपना जो ये शुरू हुआ है उसमें ही एक आयत पढ़ी थी। अल्लाह ताला कहते हैं कि पहले ही मैंने आयत पढ़ी थी जो ये सूरह आले इमरान की आयत नंबर 31 थी कि अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह ताला तुम्हें माफ कर दे, अल्लाह ताला तुम्हें बख्श दे, तो तुम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि हम हाँ चाहते हैं तो अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत क्यों करें? तो देखिए, क्योंकि वो अल्लाह सुब्हान व तआला के महबूब बंदे थे, तो हमें उनसे मोहब्बत करना चाहिए। अब हमें देखिए आगे ये बात है, दूसरा पॉइंट ये है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान, उनका रहना-सहना, उनका खाना-पीना, उनका बात करना, उनकी फैमिली लाइफ, सभी कुछ हमें पता होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमें पता नहीं होगा और हम नहीं जानेंगे, तो मोहब्बत पैदा ही नहीं होगी। जिससे भी हमें मोहब्बत होती है, हम ज़्यादा से ज़्यादा उसके बारे में जानना और उसे पहचानना चाहते हैं। मिसाल के तौर पे जैसे मान लीजिए किसी को कोई सेलिब्रिटी पसंद है, किसी को कोई शख्सियत पसंद है, तो क्या करते हैं लोग उनके लिए? उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने की कोशिश करते हैं, उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करते हैं। उन्हें क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है, वो क्या खाते हैं, क्या नहीं खाते हैं, वो कैसे रहते हैं, उन्होंने क्या किया अपनी ज़िंदगी में किया, ये सभी कुछ लोग जानना चाहते हैं। मान लीजिए कोई प्लेयर है या कोई भी हस्ती है जिसके बारे में लोग जिन्हें पसंद करते हैं, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ते और जानते हैं। इसकी वजह क्या है कि वो उनके स्टाइल को फ़ॉलो करना चाहते हैं। इसलिए तो उसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं ना। तो ये उनकी मोहब्बत ज़ाहिर होती है। तो जब हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ेंगे, जानेंगे, तो ही उनसे हमारी मोहब्बत बढ़ेगी। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िंदगी को पढ़ने का सबसे पहला एक जो ज़रिया है, वो सबसे पहली वजह जो है वो ये है कि हमें इससे कुरान समझने में भी आसानी होगी। देखिए, ये बात तो तय है कि कुरान को सिर्फ पढ़ना नहीं बल्कि उसे समझना और उस पर अमल करना भी ज़रूरी है। कुरान सिर्फ थोड़ी-सी देर पढ़कर या उसे उसके अल्फाज़ को दोहराकर सिर्फ रख नहीं देना है बल्कि उसे पढ़ना और समझना भी है। तो ये हमें कुरान को समझने में भी आसानी होगी इससे। देखिए, कुरान पूरी तरह समझने के लिए ये ज़रूरी है कि हम इस बात को समझें कि कुरान किस वक़्त में और किन हालात में नाज़िल हुआ। उसे जानने के लिए ज़रूरी है कि ये जो आयतें आई हैं, ये किस कॉन्टेक्स्ट में है। अब जैसे मिसाल के लिए आप ले लीजिए वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाअका रब्बुका वमा क़ला। कसम है चाश्त के वक़्त की, कसम है रात की जबकि वो छा जाए, ना तुम्हारे रब ने तुम्हें छोड़ा, ना वो बेज़ार हुआ। अगर मैं ये आयतें सिर्फ़ ऐसे ही पढ़ लूँ, तो आप में से कितने लोग हैं जो इस बात को समझ लेंगे कि हाँ, ये जैसी बात है, उसका मतलब यही है। लेकिन अगर आपको ये पता होगा कि ये किन हालात में ये आयतें नाज़िल हुई, तो कुरान समझने में आसानी होगी। इस ये जो आयतें हैं, ये एकदम शुरू दौर की है। जब वही नाज़िल होना शुरू हुई, उसके कुछ ही अरसे बाद में ये आयतें नाज़िल हुई हैं। उस वक़्त हालात ये थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों की बहुत ही अजीब बातों का सामना करना पड़ रहा था। चारों तरफ से सारे लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ हो गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर अजीब-अजीब इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे।
اور پھر اس کے علاوہ یہ بھی ہو گیا کہ وحی کا سلسلہ بھی رک گیا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان ہو گئے کہ آخر کیا ہوا ہے, میرا رب مجھے واپس سے کیوں نہیں کچھ وحی نازل کر رہا ہے, یا کیوں کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے نازل نہیں ہو رہا ہے, اللہ کی طرف سے مدد کیوں نہیں آ رہی ہے. اور ان کے ذہن میں عجیب عجیب خیالات اٹھ رہے تھے. وہ یہاں تک سوچنے لگے تھے کہ کہیں میرے رب نے مجھے چھوڑ تو نہیں دیا. تب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آیت نازل کی, وَالضُّحَىٰ, قسم ہے ضحیٰ کی. ضحیٰ کیا ہوتا ہے؟ دن کی شروعات. قسم ہے روشنی کی, قسم ہے اس روشنی کی جو جس سے دن شروع ہو. تو یہ جو ہو رہا ہے, یہ جو حالات ہیں آپ کے اوپر, یہ صرف ایک شروعات تھا. جو اندھیرا تھا اب وہ چھٹ گیا ہے, اب ایک نئی صبح نکلے گی. آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا ہے. اور پھر آگے اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ, بلکہ آگے کی جو زندگی ہے, آخرت کی جو زندگی ہے, بہت زیادہ خیر کی زندگی ہے. اگر ہمیں یہ نہیں پتا ہوگا کہ یہ آیتیں کیوں نازل ہوئی, تو ہم اس کو اچھی طرح سے سمجھ ہی نہیں پائیں گے. پھر ایک اور وجہ یہ ہے سیرت پڑھنے کی کہ سیرہ ہمارے اندر امید اور اسپرٹ پیدا کرتا ہے. سیرت پڑھنے سے ہم بہت زیادہ پرجوش ہو جائیں گے زندگی کے تعلق سے. دیکھیے, اگر آپ آج کے حالات دیکھیں گے تو چاروں طرف مسلمان بہت زیادہ پریشان ہیں. اتنا زیادہ کہ ان کے حالات دیکھ دیکھ کے سبھی لوگ شور مچا رہے ہیں. لیکن جب آپ سیرت کو پڑھیں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ اس سے بھی زیادہ خراب حالات تھے. ظلم اپنی انتہا پر اس سے مطلب بہت زیادہ آگے تھا. ایمان والوں نے کس طرح سے اپنے ایمان کی حفاظت کری. جب انہوں نے اس طرح سے استقامت کا ثبوت دیا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کس طرح سے ان پر اپنی نصرت اور فتح فرمائی. تو یہ ساری باتیں جاننے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان حالات کو جانیں جس میں یہ دین نازل ہوا. پھر ایک اور بات یہ ہے کہ سیرت پڑھنے سے ہمارے دلوں کو اور ہمارے ایمان کو مضبوطی میسر آئے گی. قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود فرماتے ہیں وَكُلًّا نُقَصُّ عَلَيْكَ مِن نَبَأِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ, ہم آپ کے سامنے پہلے لوگوں کی باتیں اس لیے بیان کرتے ہیں کہ آپ کے دلوں کو مضبوطی حاصل ہو. دیکھیے, اللہ تعالیٰ خود پہلے لوگوں کی باتیں اس لیے بیان کر رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو, ایمان کو مضبوطی حاصل ہو. تو کیا ہمیں اس بات کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمارا دل اور ہمارا ایمان مضبوط ہو؟ بے شک ہمیں اس سے زیادہ اس کی ضرورت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابراہیم علیہ السلام کے حالات بتائے گئے کہ کس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو آزمائش میں مبتلا کیا, یہاں تک کہ ان کے والد اور ان کے لوگوں نے مل کر انہیں آگ میں ڈال دیا. لیکن انہوں نے کس طرح سے اپنے ایمان کو بچایا اور کس طرح سے اپنے ایمان کی مضبوطی کا ثبوت دیا, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں اپنا خلیل بنا دیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے ان کی پوری قوم کو آزمائش میں ڈالا تھا, لیکن کس طرح سے وہ آگ میں سے بھی نکل کر اور پانی میں سے بھی نکل کر آ گئے بچ کر. اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کی مثال دی کہ سارے لوگ جب سب خلاف ہو جاتے ہیں تب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کس ذریعے سے اپنے بندوں کو نکال دیتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہمارے ایمان کو مضبوطی دینے والی ہے. جب آپ اس سفر پہ چلیں گے, اس سیرت کے سفر پہ چلیں گے, تو دھیرے دھیرے آپ کو احساس ہوگا کہ یہ جو کتنی بہترین چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں دی ہے. پھر سیرت پڑھنے کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ سیرت اپنے آپ میں خود ایک معجزہ ہے. دیکھیے, اگر آپ سے کوئی یہ پوچھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات بتائیے, تو آپ کیا کہیں گے؟ شق القمر, جانوروں کا اور پیڑوں کا بات کرنا, کھانے میں برکت ہو جانا, یا اسی قسم کی برکتیں اور اسی قسم کے معجزات. لیکن اگر آپ غور سے دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہی ایک معجزہ تھی. آپ کی پوری زندگی اس بات کی گواہ ہے کہ آپ ایک نبی ہیں. آپ کی پیدائش, آپ کا بچپن, آپ کی جوانی, آپ کا نبی بنایا جانا, آپ کے رہن سہن کے حالات, سبھی کچھ ایسے ہیں. یہاں تک کہ قرآن کا نازل ہونا, اس کا زبردست قسم کا کلام ہونا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امی ہونا, ان کا صبر, ان کا اخلاق, ان کی مضبوطی اور ان کی کامیابی, یہ ساری ایسی چیزیں ہیں جس کا اس وقت تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا. دیکھیے, وہ بہت سویلائزڈ لوگ نہیں تھے. ان کے پاس کوئی کتاب یا کوئی اسکرپچر یا کوئی بہت زبردست قسم کی چیزیں نہیں تھی ان کے پاس میں, جس طرح سے اہل کتاب کے پاس میں تھی. وہ بالکل ایسے لوگ تھے جیسے کہ اگر ان کے بارے میں یہ کہا جائے کہ وہ ایک باربیرک نیشن تھا تو غلط نہیں ہوگا. ایسے حالات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم توحید کی مشال لے کر اٹھے, اور اگلے 20 سالوں میں
वही लोग जो बिल्कुल बारबेरिक थे एकदम सिविलाइज्ड हो गए। अगले 50 सालों में ये रोशनी पूरी दुनिया में फैल गई। अगले 100 सालों में वो लोग दुनिया के हुक्मरान बन गए। ये मौजिजा नहीं तो और क्या है। कोई सोच भी नहीं सकता था कि ये अरब के चरवाहे, ये लोग कभी रोमन और पर्शियन अंपायर के सामने खड़े हो जाएंगे। ये कम पढ़े लिखे लोग जो बिल्कुल कोरे हैं, जिनको कोई पहचान नहीं, जिनके पास कुछ भी नहीं है, ये एक नए दीन को लेकर उठेंगे और पूरी दुनिया में छा जाएंगे। ये मौजिजा नहीं तो और क्या है। वो कौन सी ताकत थी जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल हुई, जबकि उनकी जिंदगी बहुत सादा थी। आप बादशाह थे, आप हाकिम थे, लेकिन वो फिर भी आपकी जिंदगी में पूरी जिंदगी देखेंगे तो उसमें सिर्फ सादगी ही सादगी नजर आएगी आपको। कुछ भी ऐसी चीज चमक धमक वाली नहीं है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपने सहाबा से ये नहीं कहा कि मेरे लिए ये और ये छोड़ दो, या मेरे लिए ये कर दो। फिर वो कौन सी ताकत थी जिसने सहाबा के दिलों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इतनी मोहब्बत पैदा कर दी। इतना ज्यादा मोहब्बत कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर वजू भी करते थे तो उसका पानी जमीन पे नहीं गिरता था, सहाबा अपने जिस्मों पे मल लेते थे। जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे, अगर अगर उनसे ये कहा जाता कि आप आग में कूद जाए तो वो आग में भी कूद जाते। तो वो कौन सी ताकत थी, वो क्या चीज थी जिसने लोगों के दिलों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इतना मोहब्बत पैदा कर दी। इसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि वो लोग जो जानवरों की तरह जिंदगी गुजार रहे थे, जिन्होंने अपनी बेटियों को जिंदा दफना दिया था, वो लोग इस तरह से रहमदिल और इतने ज्यादा नेक और रहमदिल बन जाएंगे। इब्ने हजर रहीमहुमुल्लाह कहते हैं कि अगर अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई मौजज़ा भी पेश नहीं करते तो भी आपकी पूरी जिंदगी एक मौजज़े की तरह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत ही इस बात की दलील है कि आप एक रसूल और नबी हैं। दूसरा, देखिए, सीरत ही वही एक इकलौती चीज है जिससे हम तजदीद इस्लाम कर सकते हैं। आज जो पूरी दुनिया में जितनी भी तहरीकें, जितने भी ग्रुप्स काम कर रहे हैं, वो सारी तंजीमें सिर्फ यही चाहती है कि उम्मत की हयाते नौ हो, रिवाइवल ऑफ उम्मा हो। सबका तरीका अलग अलग है, सब अपने अपने तरीके से कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सबका मकसद एक ही है कि वापस से हमारी उम्मत को उरूज हासिल हो। सभी ये चाहते हैं ना कि वापस से अल्लाह सुब्हान व ताला के हम चहीते और प्यारे बंदे बन जाएं। सभी ये चाहते हैं कि उसी तरह से अल्लाह की रहमतें और नुसरतें हम पर नाजिल हुए जिस तरह से पहले हुआ करती थी। तो याद रखिए बहनों, शुरुआत शुरू से करनी होगी। जहां से पहले ये शुरू हुआ था सफर, उधर से ही हमें इस सफर की शुरुआत करनी होगी। अगर हमें अपने दीन से मोहब्बत और अपनी उम्मत के लिए दर्द है, तो हमें शुरुआत से जानना होगा कि वो क्या हालात थे जिसमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाकर भेजे गए। फिर इस काम को उसी तरीके से करना होगा जिस तरीके से इस काम को पहली बार अंजाम दिया गया था। फिर एक और वजह यह है सीरत पढ़ने की कि हमें पता चल सके कि अल्लाह सुब्हान व ताला कैसे लोगों को पसंद करता है। देखिए, हमारी जिंदगी का मकसद क्या है कि हम अल्लाह की रजा हासिल कर लें और उसकी जन्नत को पा लें। हमारी जिंदगी का आखिरी गोल यही है कि हम अल्लाह सुब्हान व ताला हमें अपनी जन्नत नसीब अता फरमा दे इंशाअल्लाह। तो फिर हमें ये कैसे कैसे पता चलेगा अल्लाह ताला किन लोगों से राजी होता है। देखिए, अल्लाह सुब्हान व ताला कुरान में फरमाते हैं, रजी अल्लाहु अन्हु व रजू अन। वो कौन लोग थे जिनके बारे में अल्लाह ताला ने कहा कि वो अल्लाह से राजी हो गए और अल्लाह उनसे राजी हो गया। वो कौन लोग थे जिनके बारे में अल्लाह ताला ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी और दोस्त थे, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर काम पर लब्बैक कही। ऐसे लोगों को अल्लाह सुब्हान व तआला ने सिर्फ आखिरत ही नहीं बल्कि दुनिया के खजाने भी उनके कदमों में डाल दिए हैं। अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह सुब्हान व तआला हमें भी यही कहे, तो हमें उन्हीं की तरह जिंदगी गुजारनी होगी। कुरान में तकरीबन 8 या 9 आयतें ऐसी नाजिल हुई है जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, रजी अल्लाहु अन्हु व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राजी हो गया और वो अल्लाह से राजी हो गए। एक हदीस है जिसका मफहूम है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम अदवार में, तमाम जनरेशंस में बेस्ट जनरेशन मेरी है। तमाम और मेरे बाद में मेरे सहाबी हो, मेरे सहाबी और उसके बाद में उनके लोग। खैर उम्मती करनी, मेरी जो जनरेशन है वो सबसे खैर है, सबसे अच्छी है। इब्ने मसूद फरमाते हैं, अल्लाह ने, ये भी एक हदीस का मफहूम है,
کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام لوگوں کے دل دیکھے، اس میں جو سب سے پاک اور سب سے پیور دل تھا، جو سب سے روشن دل تھا، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سلیکٹ کیا. اور اس کے بعد میں جو پیور اور برائٹ تھے وہ ان کے صحابہ کے درجے، ان دلوں کو ان کے صحابہ کا درجہ دیا گیا. جب آپ سیرت کو پڑھیں گے تو آپ جانیں گے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کو صدیق کیوں کہا گیا، عمر رضی اللہ عنہ کو فاروق کا لقب کیوں دیا گیا، حضرت انس رضی اللہ عنہ کون تھے، حضرت جابر کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کیا کنٹریبیوشن تھا، حضرت سعد بن معاذ، طلحہ بن عبید اللہ، زبیر، حضرت سعد، یہ سارے لوگ کون تھے؟ یہ ہمارے لیجنڈز تھے جن سے ہمیں اپنی انسپریشن لینی ہے. اسے پڑھنے سے ایک فائدہ یہ ہوگا کہ ہم اپنے دین اور اپنے نبی کی عزت کی حفاظت کر سکیں گے. دیکھیے، جس دن سے، پہلے دن سے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا اعلان کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے وہ نبی ہیں، اسی دن سے ان کے اوپر بہت سارے الزامات لگائے جانے لگے. پہلے دن سے ہی لوگوں نے ان کے آنر کو داغدار کرنے کی کوشش کی ہے. پہلے ہی دن سے قریش کے بہت سارے لوگوں نے نعوذ باللہ انہیں کذاب کہہ دیا، انہیں مجنون کہا، شاعر کہا، ساحر کہا، وغیرہ وغیرہ. ہر قسم کا الزام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لگایا گیا. کیوں لگایا انہوں نے یہ الزام؟ کیونکہ وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے یہ شخص جو ساری زندگی تقریباً 40 سال ہمارے ساتھ جنہوں نے گزارے ہیں، وہ اچانک سے نبی کیسے بنا دیے گئے، اور پھر جو کہ اور ایسا کلام پیش کر رہے ہیں جسے جھٹلایا بھی نہیں جا سکتا. اس کلام کو تو جھٹلایا بھی نہیں جا سکتا. تو انہوں نے کیا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر الزامات لگانے کی کوشش کی. اور یہ سلسلہ وہی نہیں رکا، بلکہ آج تک بھی یہ سلسلہ جاری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بار بار ایلیگیشنز لگائے جاتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بار بار الزامات لگائے جاتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طریقے سے داغدار کرنے کی ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں. اس سب میں اگر ہمیں یہ نہیں پتا ہوگا کہ ہمارے نبی، ہمارے محبوب نبی کیسے تھے، ان کا کیا ان کا وہ کیسے تھے، ان کا کردار کیسا تھا، اگر ہم سیرہ نہیں پڑھیں گے تو ہم یہ جان ہی نہیں پائیں گے. اور اگر ہم یہ نہیں جانیں گے تو ہم ان کو پروٹیکٹ کیسے کریں گے، ہم ان کی عزت کی حفاظت کیسے کریں گے. تو ضروری ہے کہ ہم سیرت پڑھیں اور ہم اس بات کو جانیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کردار کے آدمی تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا کیریکٹرسٹکس تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا تھے. جب آپ سیرہ پڑھیں گے تو ہی تو آپ ان باتوں کا جواب دے پائیں گے. تو یہ بہت اہم بات ہے کہ ہم سیرہ پڑھیں اور جانیں کہ وہ شخصیت، وہ عظیم ہستی کون سی تھی، کیسی تھی. پھر ایک اور بات ہے، اگر آپ سیرہ پڑھیں گے تو جو جتنے بھی سارے جو الزامات ہیں وہ اسی بات پہ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی شادیاں کیوں کی، آپ نے جنگیں کیوں کی، یہ ساری باتیں. تو جب آپ سیرہ پڑھیں گے تو آپ کو اس کا ہر ایک بات کا جواب ملے گا کہ اس میں کیا مصلحت اور حکمت تھی جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے سارے نکاح کیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری جنگیں کیوں لڑی. تو یہ سارا جب آپ کو کانٹیکسٹ پتا ہوگا اس باتوں کا تو اپنے آپ لوگوں کو ان باتوں کا جواب دے سکیں گے. پھر جو ایک اور بات یہ ہے کہ علی بن حسین، جو حسین رضی اللہ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گریٹ گرینڈ سن ہیں، یہ یعنی پر پوتے ہیں، پر نواسے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے. حسین رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو مغازی، یعنی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیئنگز اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں تھی، وہ اس طرح سکھاتے تھے جس طرح سے قرآن سکھاتے تھے. اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ اس کی اہمیت پتا چلتی ہے کہ کتنی اہم چیز ہے جو ہمیں پڑھنی اور جاننا ضروری ہے. پھر دیکھیے، اس میں صرف یہ ہے، اور میرے تو آپ لوگوں کو ایک بہت یہ مطلب ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ بھی ضرور دیکھیے، وہ اپنے بچوں کو کتنی ساری باتیں سکھاتے ہیں، کتنی ساری باتیں بتاتے ہیں. تو ضرور اپنے بچوں کو سیرہ، جیسے بیڈ ٹائم اسٹوری سناتے ہیں نا، اس طرح سے آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بچوں کو سنائیے تاکہ ان کے دلوں میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محبت پیدا ہو. ایک حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اولاد آدم میں سید ہوں، اور یہ میں کسی فخر میں نہیں کہہ رہا، اس کی خبر مجھے اللہ تعالیٰ نے دی ہے. سید مطلب سب سے افضل ہوں. یہ جو کہانی ہے، یہ جو اسٹوری ہے، جس سفر پہ ہم روانہ ہو رہے ہیں، یہ اس بہترین شخص کی کہانی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بھی بہترین کہا. یہ ان کے جو ساتھی ہیں، بہترین لوگ جو ان کے ساتھ، جن کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، صحابہ کی کہانی ہے.
یہ اس بیسٹ جگہ کی کہانی ہے جس کو قرآن میں ابھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ مقدس جگہ ہے، یعنی کہ مکہ کی کہانی ہے. یہ جو دوسری ہولی سٹی ہے مدینہ، مقدس شہر، اس کی کہانی ہے. کیونکہ دیکھیے ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کو مقدس بنایا، اور مدینہ کب مقدس بنا؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ پہنچے ہیں. تو یہ اس بہترین شہروں کی کہانی ہے، یہ بہترین لوگوں کی اور بہترین وقت کی کہانی ہے. تو سیرت کو پڑھنا یعنی ایسا ہے کہ ہم سب سے بہترین چیز آپ کے سامنے انشاءاللہ رکھنے جا رہے ہیں. اب ہے کہ سیرت کو کہاں سے پڑھا جائے. ابھی تو انشاءاللہ ہم لوگ الرحیق المختوم جو ہے مولانا صفی الرحمان مبارک پوری کی کتاب ہے، اس میں سے پڑھیں گے، کیونکہ یہ ایک پورا آل اوور آپ کو ویو دے دے گا سیرت کے بارے میں. تو لیکن سیرت کو سب سے پہلے سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ قرآن سے، قرآن کے اندر بھی سیرت کے بہت سے واقعات ہیں. اس کی مثال کیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں الم نشرح لک صدرک. یہ کون سا واقعہ ہے؟ جب ہم نے آپ کا سینہ چاک کر دیا. کب کیا تھا؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت چھوٹے سے تھے اور جبرائیل آئے اور آپ کا سینہ چاک کر کے اسے صاف کیا گیا، دھویا گیا زمزم سے. تو یہ کہاں پر؟ قرآن میں سیرہ کا بیان ہے. دوسری ایک مثال اس کی الم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل. یہ کون سا واقعہ ہے؟ یہ ہاتھیوں والا واقعہ ہے جس سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. یہ ہے واقعہ سیرت کا، لیکن یہ ہمیں کہاں مل رہا ہے؟ قرآن میں. تو سیرت کو پڑھنے کا سب سے پہلا سورس کون سا ہے؟ قرآن. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الیوم اکملت لکم دینکم. آج ہم نے آپ کے لیے آپ کے دین کو مکمل کر دیا. یہ کون سا واقعہ ہے؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت قریب آ گیا تھا. یہ آخری آیت ہے جب نازل ہوئی ہے یہ. تو یہ اس کا تعلق کس سے ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہے، لیکن اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا ہے. جنگ بدر، جنگ احد، یہ تمام چیزیں قرآن میں بیان ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے 3000 فرشتوں سے آپ کی مدد کی بدر کے دن. ایک جگہ پہ فرمایا 1000 فرشتوں سے آپ کی مدد کی. یہ ساری چیزیں سیرت سے تعلق رکھتی تھی، لیکن اس کی خبر کہاں دی گئی؟ قرآن میں دی گئی. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں منافقین کے دلوں کے حال بھی بیان فرمائے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں صحابہ کے دلوں کے حال بھی بیان فرمائے. یہ ساری چیزیں سیرت سے تعلق رکھتی تھی، لیکن ان کا بیان قرآن میں بھی کیا گیا. پھر دوسری جو سب سے اچھی چیز ہے سیرت کو پڑھنے کی، وہ ہے احادیث. احادیث جو ہے وہ بھی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں بتاتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں بتاتی ہے. وہ آپ سمجھیے کہ وہ سیرت کا اسنیپ شاٹس ہے، چھوٹے چھوٹے واقعات ہیں جو ہمیں سیرت میں احادیث کی بک میں مل جاتے ہیں. پھر سیرت کے بارے میں بہت ساری کتابیں، بہت جامع کتابیں بھی لکھی گئی. جو سیرت ہے سب سے پہلے لکھی ہے، سیرت کی سب سے پہلے کتاب، اچھا سیرت جو ہے وہ بہت بعد میں نہیں لکھی گئی، احادیث بہت بعد میں بھی لکھی گئی ہے، لیکن سیرت اس سے بھی پہلے، مطلب حدیثوں سے بھی پہلے سیرت کو لکھا گیا. سب سے پہلے صحابہ میں سے ہی لوگوں نے سیرت کو لکھا. ایسا تھا کہ جیسے کہ مان لیجیے کوئی صحابی ہیں، اپنے بچوں کو کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنا رہے ہیں، تو آنکھوں دیکھا حال اپنے بچوں سے انہوں نے بیان کیا اور لوگوں نے اسی وقت اسے لکھ بھی لیا. اس میں سب سے جو نام، سب سے پہلا جو نام آتا ہے وہ آتا ہے عروہ بن زبیر کا. یہ زبیر رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں، اور ان کے والد کون ہیں؟ زبیر رضی اللہ عنہ خود صحابی ہیں. یہاں تک کہ عروہ کے بھائی بھی خود صحابی ہے، ان کی ماں، ان کے دادا، نانا سبھی کوئی صحابی ہیں، ان کے پورے گھر میں صحابی ہیں. اور عروہ کیونکہ بعد میں پیدا ہوئے ہیں تو اس لیے وہ صحابی نہیں ہے بلکہ تابعین میں سے ایک ہے. تابعین مطلب جنہوں نے، صحابی جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، تابعین مطلب جنہوں نے صحابہ کو دیکھا. تو یہ عروہ جو ہیں یہ تابعین میں سے ہیں. تو انہوں نے سیرت لکھی ہے اور یہ نریٹ کرتے ہیں اپنی خالہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے. عائشہ رضی اللہ عنہ، ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے یہ نریٹ کرتے ہیں. اور انہوں نے سیرہ بہت شروع میں ہی لکھ دی. مطلب اب ہم یہ بات سمجھ سک رہے ہیں نا آپ لوگ کہ سیرہ بالکل شروع دور میں، ابھی تک تو احادیث بھی نہیں لکھی گئی ہے، اور ڈائریکٹ انہوں نے عروہ بن زبیر نے سیرت پہ کام شروع کر دیا. اس کے بعد میں حضرت حبان ابن عفان رضی اللہ عنہ رحمہ اللہ انہوں نے لکھی ہے، یہ بھی تابعین میں سے ایک ہے. اور اس طرح سے بہت سارے تابعین میں سے لوگ ہیں جنہوں نے سیرہ لکھی ہے. سب سے زیادہ جو پہلا نام آتا ہے سیرت لکھنے میں وہ ہے ابن اسحاق کا، یعنی آج پریزنٹ ٹائم میں بھی
रईक उल मखतूम में आप इनके रेफरेंस बहुत ज्यादा पढ़ेंगे, इब्ने इसहाक का रेफरेंस बहुत ज्यादा पढ़ेंगे। इब्ने इसहाक जो थे वो मदीना में ही रहते थे, और जैसे मैंने आपको बताया ये ताबईन में से ही थे। तो इन्होंने उन लोगों से सुनी है सीरा जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है, और फिर उन्होंने नरेट की है। ये 85 हिजरी में लिख दी गई। अगर इब्ने इसहाक 85 हिजरी में थे, तो फिर आप समझिए कि अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु जो है वो 93 हिजरी में उनका इंतकाल हुआ है, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु का। तो उन्होंने सहाबा को भी देखा। फिर एक और बात है कि सीरा जो लिखी गई है वो उसकी बहुत बड़ी बड़ी किताबें लिखी गई, बहुत बड़े बड़े मतलब तकरीबन इनकी जो आती है कि इस इब्ने इसहाक की जो बुक थी वो 10-15 वॉल्यूम में थी, और एकदम छोटी छोटी सी नहीं, बहुत बड़ी बड़ी किताबें हुआ करती थी। और आप ये भी समझ सकते हैं कि उस वक्त का दौर प्रिंटिंग प्रेस का दौर नहीं था कि एक बुक अगर आपको लिखनी है, आपने एक बुक लिखी उसकी 100 कॉपीज, 1000 कॉपीज, लाख कॉपीज बना दी गई, ऐसा नहीं था। पहला ऐसा टाइम था कि अगर एक किताब की दूसरी कॉपी बनानी होती थी तो उसको कवर टू कवर लिखना पड़ता था। तो इस तरह से इब्ने इसाक की जो किताब है वो अभी मौजूद नहीं है, ना ये उर्वा बिन जुबैर की किताब मौजूद है, क्योंकि बाद वाली आने वाली किताबों ने उन किताबों को अपने अंदर ले लिया। क्योंकि कवर टू कवर कॉपी करना है ना, लोग वापस से उस किताब को नहीं लिख पाए, तो उन्होंने अपनी ही किताब में उस किताब को इंक्लूड कर दिया। तो आप रईक उल मखतूम के अंदर उनके बहुत सारे इब्ने इसहाक के रेफरेंस देखेंगे जो कि उन्होंने दिए हैं। अच्छा, फिर एक और बात है, इस किताब को पढ़ने की एक और वजह ये है, मैंने आपको पहले ही बताया कि ये किताब अपने टॉपिक पे सबसे जामे किताब है। जो इनके इसके राइटर हैं मौलाना सफीउर रहमान मुबारकपुरी। ये किताब एक आप समझिए कि एक कंपटीशन था, राब्ता इस्लामिया का एक कंपटीशन था, जिसके ऊपर बहुत सारे मतलब जो सऊदी गवर्नमेंट थी उसने इसको ऑर्गेनाइज किया था। तो उन लोगों ने पूरी दुनिया से किताबें मतलब तहरीरें मंगवाई पूरी दुनिया से कि लोग रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में लिखें और ज्यादा से ज्यादा लोग इससे जुड़ जाएं। तो जब ये कंपटीशन हुआ बहुत सारे लोगों से, यानी कि मैंने आपको बताया कि पूरी दुनिया से लोगों ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया, लेकिन इस कंपटीशन में फर्स्ट आने वाली बुक यही वाली है। सबसे पहला इनाम इसी किताब को मिला जो कि 50,000 सऊदी रियाल था। उस वक्त जब ये तकरीबन 50 साल पहले 1396 हिजरी में ये किताब पहली बार लिखी गई है, तो उस वक्त के हिसाब से तो बहुत ज्यादा वैल्यूबल अमाउंट था वो। तो फिर ये किताब ने फर्स्ट प्राइज लिया। इसके अंदर इन्होंने तकरीबन हर हर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का हर हर गोशा कवर करने की कोशिश की है। इसके अंदर हमें जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले की पैदाइश से पहले का भी जो दौर था, जिस माहौल और हालात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विरासत हुई है, जिस माहौल और हालात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश हुई है, वो तमाम चीजें भी इन्होंने इसके अंदर मतलब एकदम शॉर्ट में लेकिन उन्होंने कवर की है। तो इंशाअल्लाह हम ये वाली किताब शुरू करेंगे अगले हफ्ते से। और आज जो हमने देखा कि सीरत पढ़ने की, सीरत को इतनी एहतमाम के साथ पढ़ने की जरूरत क्यों है, तो इसकी पहली वजह ये है कि हमारे दिलों इसको अल्लाह ताला ने हम पर ऑब्लिगेशन बनाया है, हमारे लिए ऑब्लिगेटरी बनाया है कि हम सीरत पढ़ें। दूसरी बात ये है कि हमारे दिलों में अल्लाह सुब्हान व ताला और उसके नबी की मोहब्बत पैदा हो। तीसरा ये भी है कि हमें ये पता चले कि अल्लाह सुब्हान व ताला ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाकर क्यों मजबूत फरमाया। तीसरी बात ये भी है, चौथी बात ये भी है कि हमें अपनी जिंदगियां गुजारने का एक मकसद और सही तरीका हासिल हो जाए। फिर एक वजह ये भी है इसके अंदर कि हमें कुरान पढ़ने में और उसे समझने में आसानी पैदा हो जाए। फिर एक वजह ये भी है कि हमारे अंदर उम्मीद और स्पिरिट पैदा हो, हम ज्यादा और अच्छे और बेहतर तरीके से काम करने की चाहत हमारे अंदर पैदा हो, और हमारे अंदर ये एहसास पैदा हो कि जिस अल्लाह से हम मोहब्बत करते हैं वो भी हमसे उतनी ही मोहब्बत करता है। देखिए बहुत बार क्या होता है कि हम ये दावा करते हैं कि हमें अल्लाह से मोहब्बत है ना? आप सबको इस बात का दावा जरूर होगा क्योंकि हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, तो हमारा ये दावा है कि हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा रब भी हमसे मोहब्बत करता है, अल्लाह भी हमसे मोहब्बत करता है? हम ये चाहते हैं ना सिर्फ मोहब्बत एक तरफा ना हो, बल्कि
دو طرفہ ہو، تو وہ دو طرفہ محبت کیسے پیدا ہوگی، کن لوگوں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ محبت کرتے ہیں، تو یہ جاننے کے لیے بھی ہمیں سیرت پڑھنا ضروری ہے۔ پھر اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ یہ ہمارے ایمان کو مضبوطی اور استقامت دے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو مثال دی تھی کہ اللہ تعالیٰ خود بھی قرآن کے اندر پچھلی قوموں، پچھلی امتوں اور پچھلے انبیاء کا ذکر کرتے ہیں، اس کی وجہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ تمہارے دل کو مضبوطی اور ثبات حاصل ہو، تو ہمارے دل کو اس کی اور زیادہ ضرورت ہے۔ پھر اس کے اندر ایک وجہ یہ بھی ہے سیرت پڑھنے کے اندر کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات ہیں وہ ہمیں پتہ چلے، اور ہمارے اندر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو لوگوں کے اندر، سوسائٹی کے اندر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے غلط فہمیاں ہیں اسے ہم دور کر دیں۔ انشاءاللہ ہم اس بات کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈیفینڈ کرنے کا ہمارے اندر طاقت پیدا ہو جائے۔ پھر اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم یہ جانیں کہ جو یہ قرآن جو ہے، کیونکہ دیکھیے قرآن اصل میں جو عمل کرنے والی چیز ہے وہ کون سی ہے؟ قرآن۔ اور آپ کو ایک وہ حدیث تو پتہ ہی ہے عائشہ رضی اللہ عنہ والی، کہ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلتا پھرتا قرآن تھے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہی قرآن تھی، تو ہمیں بھی کس کے مطابق زندگی گزارنی ہے؟ قرآن کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ ایک قرآن میں ایک جگہ اور آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ قرآن میرے اور میرے بندوں کے درمیان رسی ہے، اللہ تک اگر ہمیں پہنچنا ہے تو اس رسی کو مضبوطی سے تھام لینا ہے۔ تو اس رسی کو مضبوطی سے تھامنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم جانیں کہ اس پہ کیسے اسے تھامنا ہے، کیسے اس راستے پر چلنا ہے، اور وہ ہمیں کون بتائے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ۔ پھر میں نے آپ کو مطلب خاص بات یہ ہے، اس ساری بات کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے دل میں اس شخصیت سے محبت پیدا ہو جائے، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف زبانی محبت کرنے والے نہیں ہوں یا کچھ جملوں میں ہماری محبت ظاہر نہیں ہو، بلکہ ہمارے ہر عمل سے، ہمارے ہر کام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اظہار ہو۔ تو انشاءاللہ ہم اگلے ہفتے سے سیرہ جو یہ ہے یہ کتاب شروع کریں گے انشاءاللہ، اور ہم جانیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے اس زمین پر زندگی گزاری اور اللہ تعالیٰ ان سے کیسے راضی ہو گیا۔ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی نہیں بلکہ صحابہ اور بہت سی صحابیات جن کو جنت کی بشارت دنیا میں ہی دے دی گئی، وہ کیسے لوگ تھے اور انہوں نے کس طرح سے دنیا میں زندگی گزاری۔ انشاءاللہ جزاک اللہ خیر بہنوں، آپ کا اتنا سارا وقت لینے کے لیے انشاءاللہ ہم اپنی بات یہاں پر ختم کرتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم۔